खदीजा बरली और आप देख रहे हैं प्रोग्राम परदेस में देश। आप मिलेंगे उन ओवरसीज पाकिस्तानियों से जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में न सिर्फ पाकिस्तान का मस्बत चेहरा उजागर कर रहे हैं, मुख्तलिफ शोबों में मेहनत से नाम कमा रहे हैं और परदेस में देश की जुबान, सकाफत, तहजीब और रवायात को भी जिंदा रखे हुए हैं। तो सबसे पहले चलते हैं बरतानिया के शहर मैनचेस्टर में। डिस्कवर पाकिस्तान के प्रोग्राम परदेस में देश के साथ मैं हूं किरण खान। मैं मौजूद हूं बरतानिया के शहर मैनचेस्टर में, जहां हम आज आपको एक ऐसी फैमिली से मिलवाएंगे जिन्होंने गुजरात से दयारे गैर में आकर ना सिर्फ मेहनत की, अपना रोज़गार किया, बल्कि वालिद और बच्चों ने नॉर्वे के शहर ओस्लो में 25 मेडल्स हासिल किए। आइए मिलते हैं परदेस में देश का नाम रोशन करने वाली इस फैमिली से। और मंतशा की इन्होंने बहुत शानदार कामयाबी हासिल की, इसके बारे में क्या कहेंगे? जी हाँ, माशाल्लाह बहुत अब्दुल्ला और मंतशा दोनों इस काम में बहुत कामयाब रहे हैं। ये तकरीबन 2.5 साल पहले हमारे पास आए शागिर्द की हैसियत से, तो अब इन माशाल्लाह इतने बहुत जल्दी इन्होंने तरक्की किया और इनकी तरक्की का एक्चुअली दे आर वेरी गुड लिसनर्स, अपने माँ बाप की बहुत इज़्ज़त रखते हैं और इनको पता है कि जो तजर्बाकार बंदा है ना, उसके बायस उसकी नसीहत के साथ चलेंगे तो उनको तरक्की ज़्यादा जल्दी मिल जाएगी। और ये दोनों बहुत ट्रेनिंग हार्ड वर्क करते हैं। ये पिछले साल यूरोपियन चैम्पियनशिप में गए थे, लंदन में थी। हम अभी नॉर्वे से वर्ल्ड चैम्पियनशिप से वापस आए, तो 51 मेंबर्स में से सबसे ज़्यादा मेडल्स अब्दुल्ला को मिले और मंतशा मेरा ख्याल 3rd प्लेस में थी। तो हमारी बहुत अच्छा ट्रेनिंग हुई और मुकाबले हुए और नतीजे भी बहुत अच्छे आए। आपको मार्शल आर्ट्स का ख्याल कैसे आया? हकीकत ये है कि मेरा दूर दूर तक मार्शल आर्ट्स के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था। स्पोर्ट्स के अंदर मैं शुरू से था, पाकिस्तान अंडर 19 खेलता रहा, स्पेन आके मैंने क्रिकेट खेली, फिर उसके साथ साथ वक्त गुजरता गया, फिर मैंने आर्म रेसलिंग के अंदर मुझे शौक़ काफ़ी ज़्यादा था। फिर मैंने आर्म रेसलिंग के अंदर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया, उसमें भी मेरे पास जो हैं वो सिल्वर मेडल्स हैं। उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जब हम लोग यहाँ पर आए, एक दिन हम लोग बैठे हुए थे, मैंने अब्दुल्ला और मंतशा से इस चीज़ के बारे में पूछा कि मैं चाहता हूँ कि आप लोग स्पोर्ट्स को कंटिन्यू करें। तो अब्दुल्ला का दिल था, मेरा दिल था कि ये लोग क्रिकेट खेलें क्योंकि मैं ख़ुद खेलता रहा हूँ। अब्दुल्ला का दिल था कि हम लोग फ़ुटबॉल खेलें। उस चीज़ की तरफ ज़्यादा नहीं था, मगर मंतशा ने स्पेशली इस चीज़ को बोला कि नहीं बाबा, हम लोग मार्शल आर्ट्स के अंदर जाएंगे। तो मेरे हिसाब से जो एज़ अ पेरेंट बेहतर चीज़ इनके लिए मैं कर सकता था वो एक मार्शल आर्ट्स का गिफ्ट था जो कि मैंने इनको दिया और माशाल्लाह इनकी तरफ से मुझे भी मिला और एज़ अ फैमिली हम इस चीज़ को जो सा वो लेके चल रहे हैं। अब रुख करते हैं यूरोप और एशिया के संगम पे वाक़ तुर्किया, जहां इस्तांबुल में तालीम और साइंस के हवाले से पाक तुर्किया मुश्तरका इवेंट का शानदार इनकाद किया गया। इस्तांबुल से हमारे नुमाइंदे रिपोर्ट कर रहे हैं। डिस्कवर पाकिस्तान के प्रोग्राम परदेस में देश के साथ मैं हूं रिजवान बुखारी और मैं इस वक्त मौजूद हूं इस्तांबुल की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी आइदन यूनिवर्सिटी में, क्योंकि यहाँ पे परदेस में बहुत से लोग देश से आए हैं। एक इवेंट का इनेकाद किया गया है पाकिस्तान की सुपीरियर यूनिवर्सिटी एंड सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की जानिब से। एक इंटरनेशनल रिहेबिलिटेशन एंड हेल्थ साइंसेज के हवाले से कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। आइदन यूनिवर्सिटी की कोलैबोरेशन है सुपीरियर यूनिवर्सिटी पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान से 126 लोगों का वफद आया है यहाँ पे इस कॉन्फ्रेंस में। आइए आपको परदेस में देश के ये रंग और इस तकरीब का मुकम्मल अहवाल दिखाते हैं, चलिए हमारे साथ। आज आप जितना ज़्यादा तावन कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आप अपनी ताकतों को मुत्तहिद कर सकते हैं, उतना ही ज़्यादा अपने नए आलमी निज़ाम में मौजूद रह सकते हैं। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दोस्ती और भाईचारा
صرف آج کا نہیں بلکہ صدیوں پرانا رشتہ ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام بھی شروع کریں ترکی کے ساتھ، ہمارے اسٹوڈنٹس کو بھی یہاں پہ اس وقت ایک اچھی ڈیسٹینیشن ہے، کافی مواقع ہیں، کافی ساری اسکالرشپ آفر ہو رہی ہیں، تو یہ اچھی بات ہے اگر ہمارے اسٹوڈنٹس یہاں آتے ہیں، اور ہم ان کو ہر قسم کی فیسیلیٹیشن کے لیے تیار ہیں یہاں سے۔ اس کانفرنس نے ایک ایسی بنیاد رکھی ہے کہ جو مستقبل میں پاکستانیوں کو اور اسٹوڈنٹس کو موبلٹی میں، ریسرچ میں اور نئے کلچر سے سیکھنے میں بہت زیادہ مدد کرے گی۔ ہیلتھ سائنسز کے حوالے سے ہم 135 ڈیلیگیٹس کو لے کر آئے ہیں پاکستان سے، اور یہاں پہ پاکستان کی صرف یونیورسٹیز موجود نہیں ہیں، یہاں پہ ترکی کی 17 یونیورسٹیز موجود ہیں۔ ہم پچھلے 4 سال سے ریسکون کنڈکٹ کرا رہے تھے، اور پھر ہمیں یہ آئیڈیا آیا کہ کیوں نہ پاکستانی ریسرچرز کو ہم گلوبلی پریزنٹ کریں، اور جو گلوبل ریسرچ ہو رہی ہے جو کہ ریہیبلیٹیشن اور الائیڈ ہیلتھ سائنسز کی ہے، ہم میچ کر کے دیکھیں کہ میچنگ ریسرچ میں کہاں پہ ہم لائک کر رہے ہیں ایز اے پاکستانی، اور جو ٹرکش نیشنل ہیں ریسرچرز ہیں وہ کس لیول پہ اس کو کر رہے ہیں۔ I would like to say I wasn't expecting that much Pakistanis over here, first of all, and second of all, the speech that were given by the Pakistanis were very good, and they are representing Pakistan at such an international level, which is a great and proudly moment for us students. To see Pakistan on this huge level internationally is so overwhelming. I'm so proud of Pakistan at this moment, and I'm waiting for the other students as well to come on exchange, to come as on scholarships as well. پاکستان ترکی لائک بردرس اور کارڈش کہتے ہیں یہ لوگ یہاں پہ، اینڈ They will be friends till the day of judgment. ٹل دا ڈے آف ججمنٹ۔ تو کسی خود ہم جو مرضی کہتے رہیں لیکن کسی اور کے منہ سے اپنے بارے میں اس طرح کی بات سننا اٹس لائک بہت اچھا فیل ہوتا ہے۔ خاص طور پہ میں ادھر تعریف کرنا چاہوں گی پروفیسر ڈاکٹر نوید صاحب کی، جنہوں نے یہ انیشیٹو لیا اور سب لوگوں کو اکٹھا کیا، اتنے سارے اسٹوڈنٹس کو، اور جو ایکسپوجر یہاں پہ مل رہا ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کو، ہماری فیکلٹیز کو، ٹیم کو، اور وہ جو آگے بڑھنے کا جذبہ ہے نا، میں وہ یہاں پہ جو دیکھ رہی ہوں وہ بہت ڈفرینٹ ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ یہ کتنی ہی خوبصورت تقریب تھی، اور خوبصورت باتیں کی گئی، اور جب پردیس میں آپ اپنے دیس کی تعریف دوسرے اس ملک کے لوگوں کے منہ سے سنتے ہیں اور اس کے بارے میں اچھی باتیں سنتے ہیں، تو پردیس میں دیس کا احساس ہوتا ہے۔ اور آج یہی دیکھنے میں آیا جب ایدن یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ مصطفیٰ ایدن صاحب نے پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے اپنے دل سے اظہار کیا اور ان کی تعریف کی۔ یہ تھی آج کی تقریب، اور یہ تھا آج کا پردیس میں دیس۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان رضوان بخاری کو کیمرہ مین ایان حیدر کے ساتھ استنبول ترکیہ سے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اب ہم رخ کرتے ہیں یورپ کا، جہاں برطانیہ کے شہر لندن میں ہمارے نمائندے ایک ایسے فوڈ ایریا میں موجود ہیں جہاں پاکستانی دیسی ذائقوں والے روایتی کھانے ملتے ہیں، اور جب فیملیز وہاں ایک دوسرے سے ملتی ہیں تو پردیس میں دیس کا ماحول نظر آتا ہے۔ ڈسکور پاکستان کے پروگرام پردیس میں دیس کے ساتھ میں ہوں لندن سے عبد المجید۔ میں اس وقت موجود ہوں برطانوی دارالحکومت لندن کا جو علاقہ ہے ٹوٹنگ ہائی اسٹریٹ پر موجود ہوں، اور اس ٹوٹنگ ہائی اسٹریٹ پہ تمام آپ کو پاکستانی اور دیسی ریسٹورنٹ یہیں پہ ملیں گے، اور دور دور سے لوگ یہاں پہ پاکستانی دیسی جو کھانے ہیں ان کے ذائقوں کو انجوائے کرنے کے لیے، ان کا ایکسپیرینس کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اسی لیے ٹوٹنگ ہائی اسٹریٹ کو فوڈ اسٹریٹ پہ کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ گرما گرم حلوہ پوری، اس کے ساتھ نہاری پائے اور دیسی جو دیگر ذائقے ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ تو چلیے اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ بیٹھ کر اس ناشتے کو انجوائے کرتے ہیں۔ جی سر، ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے یہاں سے ناشتہ کیا، اور آپ یہاں ایمبینس دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں لوگ اپنے دیکھ سکتے ہیں کہ سارے اپنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ہم سنڈے کا دن تھا، تھوڑا ہم سست فیل کر رہے تھے، لیکن آ کے میں کہوں گا کہ یہ ورتھ اٹ تھا۔ ہمیں بیٹھ کے پاکستان کی فیلنگ آئی ہے۔ پاکستانی ناشتہ جو لاہور میں ہم حلوہ پوڑیوں کا ناشتہ کرتے رہے ہیں، وہی فیلنگ، اور لیکن اتنی پیاری ایمبینس۔ پاکستان کی یاد بہت تازہ ہوئی اور بہت مزہ آیا، اور ہر چیز پرفیکٹ تھی، اور چائے بھی بڑی مزیدار تھی، اینڈ تھینک یو سو مچ۔ آئی لو رائل محل۔ میرا فرسٹ ٹائم ایکسپیرینس تھا یہاں پہ رائل محل میں آنے کا، اور میرے جو کچھ دوست آئے ہوئے ہیں ساتھ میں، انہوں نے بہت اچھی کیا نام ہے دعوت دی تھی، کہ اس میں ہم نے نہاری کھائی، حلیم کھائی، حلوہ پوری کھائی، مینگو لسی لی، واٹر تھا ساتھ میں، یعنی کہ بہت
बहुत ही एक अच्छा एक्सपीरियंस था। आज का नाश्ता बहुत अच्छा है, ज़बरदस्त है, स्टाफ भी बहुत अच्छा है। आज मेरा बिल्कुल अच्छा सा ख्याल रखा है उनने, मेरा बर्थडे बहुत अच्छा सा शुरू हुआ है। आज देसी ब्रेकफास्ट भी ट्राई किया है, इंग्लिश भी जो हमको बहुत पसंद है, लेकिन इनका देसी खाना बहुत अच्छा है। इनका हलवा पूरी, पराठा, ऑमलेट सब अच्छा है माशाल्लाह। हमारा ब्रेकफास्ट का जो रिस्पॉन्स है आपके सामने ही है और यूनिक टेस्ट है, तो इसलिए आपको पता है इन्वायरमेंट भी बैठने के लिए और जगह भी बहुत अच्छी है। और नाश्ते का जो सिस्टम है, टेस्ट है, बिल्कुल सोच लो हमारी हलवा पूरी है और निहारी पाया, बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं इसको। अभी पाकिस्तानी नाश्ता जो है पाकिस्तान से बेटर है, यहाँ पे ज़्यादा मज़े का है, यहाँ पे ज़्यादा साफ़ सुथरा है उस हिसाब से अगर पाकिस्तान की बात करें तो, लेकिन मज़े का पाकिस्तान वाला जायका मिला है, बहुत अच्छी जगह है, हमें यही फील हो रहा है जैसे पाकिस्तान में बैठे हुए हैं। माहौल भी बहुत अच्छा है और खाना भी आपका अच्छा, नाश्ता वगैरह। ये निहारी भी बड़ी पसंद है, निहारी स्पेशली उसके साथ जो ये कुलचा जो है इनके पास, वो मतलब किसी और जगह पे मुझे वैसा मिला नहीं है, तो दैट इज़ रियली नाइस, दैट इज़ रियली टेस्टी। यहाँ पर भी बहुत बेटर था, लाइक इट फील्स लाइक कि आप पाकिस्तान में नाश्ता कर रहे हैं, तो बहुत आपको होम सिकनेस फील नहीं होती, तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस। इसमें ना हमने सिर्फ अपना देसी जो कन्वेंशनल है वो नाश्ता नहीं किया, इसमें हम ना इंग्लिश को भी लेके आए ना, फुल इंग्लिश ब्रेकफास्ट आपको मिलता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे वो जो फ्रेंच टोस्ट है वो डिफरेंट वैराइटीज़ उसकी हमने की हैं वो मिलती हैं। इसके अलावा आपको पैनकेक की काफ़ी वैराइटीज़ मिलती हैं, आलू पराठा मिलता है। ये हमारा 1 मीटर लॉन्ग प्लेटर है, इसका नाम कोहिनूर प्लेटर है। हमारे इसके अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी खाने के लिए। चिकन स्टेक है, लैम टिक्का है, लैम कैनन फिलेट है, कटलस है, उसके बाद सीख कबाब है। रवायती पाकिस्तानी नाश्ता करके और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ बातचीत करके और पाकिस्तान की याद ताज़ा हो जाती है, ख़ास तौर पर उन जगहों की जहाँ पे पाकिस्तानी नाश्ता नहायत ही जायकेदार मिलता है, जिस तरह लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और दूसरी बहुत सी जगह। अब्दुल मजीद, डिस्कवर पाकिस्तान, लंदन। लंदन के बाद चलते हैं बर्मिंघम में, जहां हमारे नुमाइंदे आपको एक ऐसी काबिल फख्र पाकिस्तानी शख्सियत से मिलवाएंगे जो दयारे गैर में अपने रोजगार के साथ साथ फलाही कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और कई अवार्ड्स अपने नाम कर चुके हैं। प्रोग्राम परदेस में देश के साथ बर्मिंघम से मैं हूं शकील अहमद। नाज़रीन, दयारे गैर के अंदर पाकिस्तानी न सिर्फ अपने कारोबार के अंदर कामयाबियां समेटते हैं, बल्कि इसके साथ साथ फलाही कामों और खिदमत इंसानियत के लिए भी उनकी बेशुमार खिदमात हैं। आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात करवाएंगे जो बरतानिया के अंदर FGRF के हेड हैं और उनकी इंसानियत के लिए जो खिदमात हैं वो गिरां कदर हैं। उन्होंने अपनी इन खिदमात की बुनियाद पर बहुत ज़्यादा अवार्ड्स और सर्टिफिकेट्स भी अपने नाम किए। आज देखते हैं, उनसे हम मुलाकात करवाएंगे आपकी और देखते हैं कि परदेस में देश का नाम रोशन करने वाली ये शख्सियत कौन है। फुज़ैल साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, थैंक यू वेरी मच। माशाल्लाह बहुत बड़ी अचीवमेंट, और ये कोई एक अचीवमेंट नहीं बल्कि इनक्रेडिबल 160 डिफरेंट अवार्ड्स और सर्टिफिकेट्स। तो ये किन खिदमात की बुनियाद के ऊपर आपको सर 160 डिफरेंट अवार्ड से नवाजा? फर्स्ट ऑफ ऑल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक्स टू अल्लाह ऑलमाइटी। ये सब अल्लाह पाक का शुक्र है फॉर यू टू कमिंग हियर एज वेल and appreciating our works as well. To be honest, even I didn't know that कि ये 160 recognitions, award और ये इस तरह से, ये अल्लाह पाक का करम है। Basically, I am a volunteer of दावत इस्लामी for the last 25 years. माशाअल्लाह। और हमने जो भी काम किया वो एक दीन ने जो हमें सिखाया, और इससे ये पता चला कि जब आप दीन पर अमल करते हैं तो दुनिया में कहीं भी हो कामयाबी मिलती है। कौन से ऐसे 3 अवार्ड या सर्टिफिकेट्स हैं जो आप समझते हैं कि जो आपके दिल के नज़दीक है? असल में तो दिल के करीब वही होगा जब रब राज़ी हो जाए। असल बात तो वो अवार्ड है कि
ہم بخشے جائیں اور بڑی جنت میں بات جائیں۔ یہ ہے۔ اصل بات تو یہ ہے جو کام کرنا ہے، جو بھی ریکگنیشنز ہیں، جو بھی ہم دعوت اسلامی کا دین کا کام کر رہے ہیں، ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں، چاہے وہ کسی بھی سیکٹر میں ہو، ہیلتھ سیکٹر میں ہو، ڈیزاسٹرز مینجمنٹ میں ہو، یا ایجوکیشن سیکٹر ہو، یا ویلفیئر ہو، یا میڈیکل فیلڈ ہو، ان سب میں جو بھی کوشش کی ہے وہ اللہ پاک کی رضا کے لیے کی ہے۔ تو پاکستانی تو آپ ہیں، دوسرا آپ یہاں پہ برٹش نیشنل بھی ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو باقی ممالک ہیں وہ کون کون سے ہیں اور انہوں نے کیا کیا ایوارڈز آپ کو جو دیے؟ اصل میں ایک ہمیں کینیڈا کی طرف سے ایک وہاں پہ ہیں، وہ بھی ایک طریقے سے جو ہے وہ این جی او ہے اور وہ بھی کام کرتے ہیں اچھے لیول پہ ہیومینیٹیرین کا، تو ہماری ان ریکگنیشنس کو دیکھ کے انہوں نے ہمارے ساتھ جو کام کیا، خاص طور پہ غزہ وغیرہ میں ہے، ان کی طرف سے ہمیں ایک جو ہے وہ اپریشیشن شیلڈ اور سرٹیفکیٹ ملا۔ الحمدللہ اب میں نے جیسے کہا نا کہ یہ ایک آنر کی بات ہے کہ اب ہم یو کے اندر بھی اونلی 5% to 5.5%، ٹھیک ہے، 95% غیر مسلم ہیں۔ اب ان کے اندر سے اگر ایک مسلمان کو، ایک پاکستانی کو پک کیا جائے، سب میں سے پک کیا جاتا ہے کہ کوئی ایک، جب آپ کو پولیس کرائم کمشنر کی طرف سے، لارڈ میئر، اور پھر اسی طرح سے میئر کی طرف سے، اور ہائی شیرف کی طرف سے، پھر لارڈ لیفٹیننٹ کی طرف سے اس طرح کے ایوارڈ ملیں، تو ایک تو اس سے ایک پازیٹیو میسیج جاتا ہے، نہ صرف مسلمانوں کا بلکہ پاکستان کا بھی۔ ہم نے کوئی بھی کام ایوارڈ کے لیے نہیں کیا، یہ ہم بار بار مینشن کریں، آپ کام کرتے جائیں، نیت صاف منزل آسان۔ کام اتنے عرصے سے دعوت اسلامی دنیا بھر میں کر رہی ہے، جیسی نیڈ ویسے ہمارے اسٹیپس ہونے چاہیے۔ 2026 ڈیفینیٹلی اسکل انہانسمنٹ کے حوالے سے ہمارا بہت فوکس ہے کہ دیکھیں پیسہ بھی چوری ہو جاتا ہے، گاڑی بھی چوری ہوتی ہے، اسکل چوری نہیں ہوتی ہے، تو ہماری کوشش یہ ہے کہ اسکل ضرور سکھائی جائے۔ سر اللہ پاک آپ کو اپنے جو آپ نے ایک ذہن بنایا ہوا ہے انسانی خدمت کے لیے فار کمنگ ایئرز، اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ کسی نئی سٹوری کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نے۔ تو کیسا لگا آپ کو پردیس میں دیس کا رنگ؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان خدیجہ بلی کو دیجیے اجازت۔ دیکھتے رہیے ڈسکور پاکستان۔